सुलेमान कहते हैं आखी सोने नू हवा को कह रहे हैं ना, आशिक वो तो ऐसा होना है। कहते आखी सोने नू हवाए नी जे तेरा गुजर होवे, आखी सोने नू हवाए नी जे तेरा गुजर होवे, मैं मर के भी नहीं मरता सोने आज तेरी नजर होवे। हवा को कह रहे हैं ए हवा, जब तेरा गुजर मदीने को हो मेरे सोने को मेरा सलाम अर्ज कर देना। चांद को कहते हैं ए चांद तू तो मदीने को देख रहा है, ए चांद मैं तुझको देख रहा हूँ लेकिन तू तो मदीने को देख रहा है, मेरे सोने को मेरा सलाम अर्ज कर देना। कहना जामी तुझे सलाम अर्ज करता है। एक दिन अपने दरवाजे के बाहर खड़े हैं, काफिला गुजर रहा है। काफिले से पूछा ऐ काफिले वालों कहाँ जा रहे हो? काफिले वाले कहते हैं हम मोहम्मद अरबी के दरबार पे जा रहे हैं। कभी ऐसा दिन भी हमारी जिंदगी में आ जाए लोग हमें भी पूछे हाँ जी भाई किधर जा रहे हो, हम भी फख्र से कहें वो अपने आका के दर पे जा रहे हैं। रहमान बिन जामी कहते हैं काफिला गुजरा, मैंने काफिले वालों से ये अर्ज की जब मदीने जाना हुआ तो मेरे मुस्तफा को मेरा सलाम अर्ज कर देना। काफिला गुजर गया, आप जारों की तरह रोना शुरू हो गए। एक और काफिला गुजरा, काफिले वालों से पूछा अरे कहाँ जा रहे हो? अपने यार के दरबार पे जा रहे हैं। जामी का इश्क बढ़ता गया, पास कुछ नहीं है, हम गरीब है, हमारे पास भी या रसूल अल्लाह ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा हमारे पास भी कोई इंतजाम नहीं है। तो हजरत अब्दुर्रहमान जामी कहते पास कुछ नहीं है। काफिले वाले को सलाम दी कि मेरे आका को सलाम दे देना। काफिले वालों ने सलाम दी। सलाम देने के बाद जब तीसरा काफिला निकला दरवाजे के पास से, रहा ना गया, आप काफिले के साथ चल पड़े। जब काफिले के साथ चल पड़े मुसाफत रह गई 3 दिन की। जब मुसाफिर 3 दिन की बाकी रह गई तो काफिले वालों से हजरत अब्दुर्रहमान बिन जामी ने पूछा कि मदीना कितनी दूर है? मदीना कितनी दूर है? उधर से एक कासिदा है, कासिदा के उस काफिले से पूछता है इस काफिले में मौलवी अब्दुर्रहमान जामी नामी कौन है? अब्दुर्रहमान जामी कहते हैं हो सकता है मैं पहली दफा आया हूँ, मेरा तो इधर कोई वाकफ है कोई नहीं है, कहाँ से आ गया मेरा नाम पूछने वाला? हजरत अब्दुर्रहमान जामी ने कहा मैं जामी। मुनादी ने कहा सारा काफिला मदीने जाएगा, जामी तू मदीने नहीं जाएगा, जामी तू मदीने नहीं जाएगा। जामी कहते हैं क्यों मैं मदीने नहीं जाऊंगा? कौन सा ऐसा मैंने जुर्म किया है? कौन सी ऐसी लफ्जिश हो गई है? कौन सी ऐसी खता हो गई है जिसके सबब मैं मदीना नहीं जा सकता? काफिला चला गया, अब्दुर्रहमान जामी पीछे रह गए। एक और काफिला गुजरा, काफिले वालों से पूछा ऐ काफिले वालों कहाँ जा रहे हो? मदीना जा रहे हैं। ऐ काफिले वालों मुझे भी लेते चलो। ऊंटों का काफिला था, ऊंट वालों के साथ चल पड़े। जब आप चले आपके पास में कुछ दिनार थे, काफिले वालों को दिए। काफिले वालों को कहने लगे ये दिनार ले लो मदीने ले जाओ। काफिले वालों ने दिनार लिए। काफिले वालों ने कहा चलो हमारे साथ। अब देखा जो नहीं जाना, जो सामान है ना ऊंटों के ऊपर, उसके ऊपर मुझे ना रस्सी के अंदर कपड़े के अंदर बांध दो। पता था जामी को मुझे जाने नहीं देना, तो उन्होंने ना कपड़े में अंदर बांध दिया और ऊंट के ऊपर रख दिया। तो उधर से फिर कासिद आ गया। कासिद आया, काफिले को रोका, काफिले को रोक के कहने लगा जामी नामी कौन है? जामी नामी ऊंट पे है। ये हमारे पास तो कोई नहीं है, एक मुसाफिर ऐसा है हमने बांधा हुआ है और उसका नाम नजाबी हो। क्या वो जामी कहते हैं मुझे जब खबर हुई ना तो मैंने देखा वही कासिद आ गया। तो जब कासिद ने जामी को देखा तो जामी को कहने लगा तेनू असर नहीं होया, तेनू पिछू भी बारिश पीता है तू फिर अगे आ गया। सारा काफिला मदीने जाएगा, नहीं जाएगा तो जामी तू मदीने नहीं जाएगा। जामी सारों की तार रोने लगा, जामी रह गया, सारा काफिला चला गया।
جب سارا قافلہ چلا گیا ایک بکریوں کا ریوڑ آیا. عشق ہو تو ایسا پھر جنہوں ایسا عشق ہو جائے نا ربو بھی سنو کی ہو جائے. عبدالرحمن بن جامی کہتے ہیں بکریوں کا قافلہ آیا, قافلے والوں کے ساتھ بات کی, ارے کہاں جا رہے ہو؟ مدینے جا رہے ہیں. قافلہ کہتا ہے, قافلے سے پوچھنے لگے کتنی مسافت رہ گئی مدینہ آنے کو؟ کہتے ہیں ایک رات کا سفر ہے, ایک رات رہ گئی ہے. حضرت عبدالرحمن جامی کہتے ہیں پہنچ ہی جاؤں گا, ایک رات کا سفر رہ گیا پہنچ ہی جاؤں گا. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے نا وہ ریوڑ والوں سے وہ جو تھا ان کا مالک تھا اس سے کہنے لگے تیرے پاس کوئی ہے کھال وغیرہ؟ اسے کھال لی, بکریوں کی کھال لی, کمر پہ پہنی, گھٹنے زمین پر لگائے, ہاتھ زمین پر لگائے, بکریوں کی طرح ریوڑ میں چلنے لگے. جب چلنے لگے مصطفیٰ کریم نے مدینے کے گورنر کی خواب میں آ کر کہا ارے جامی بکریوں کے ریوڑ میں آ گیا ہے, اس کو مدینے نہیں آنے دینا. وہ قاصد آیا, بکریوں کے ریوڑ کو کھڑا کیا, بکریوں کے ریوڑ کو کھڑا کر کے پوچھنے لگا عبدالرحمن جامی کدھر ہے؟ اس نے کہا ہمارے پاس تو کوئی مسافر نہیں ہے, لیکن وہ جو ریوڑ جا رہا ہے نا سبحان اللہ نا, تو سرکار نہ بلا لے. وہ کہتا ہے مسافر تو ہمارے ساتھ کوئی نہیں, لیکن ایک مسافر بکریوں کے ریوڑ میں گھسا ہوا ہے, اس سے جا کے پوچھو, ہو سکتا ہے وہی عبدالرحمن جامی ہو. قاصد کہتا ہے میں شکل دے بہلا دی ہو رہا. قاصد نے جب اس کی شکل دیکھی وہ جامی ہوئے, وہ تینوں اثر نہیں ہوا, اور تجھے اثر نہیں ہوا. تجھے کتنی دفعہ کہا ہے مدینے نہیں جانا, مدینے نہیں جانا, تو مدینے کی مسافت کتنی رہ گئی ہے؟ سامنے مدینہ ہے, سامنے حضور جی مدینہ پاک ہے. تھوڑی جی دور حضرت عبدالرحمن بن جامی کھڑے. گورنر کہتا ہے سارا قافلہ مدینے جائے گا, نہیں جاؤ گے تو جامی تو نہیں جائے گا. جامی رونا شروع ہو. عبدالرحمن بن جامی نے کہا جامی نے کہ مجھ سے کون سا ایسی خطا, ایسی لغزش ہوگی ہے جس کے سبب مجھے مدینے میں تم نہیں جانے دے رہے ہو؟ کیا میں غریب ہوں اس لیے نہیں جا سکتا؟ کیا میں غریب ہوں جس کے سبب میں مدینے نہیں جا سکتا؟ وہ گورنر کہنے لگا تم مجھے نہیں جانتا, میں مدینے کا گورنر ہوں. میری خواب میں رات کو آمینہ کے لال تشریف لے کے آئے ہیں. ارشاد فرمانے لگے اے گورنر, اگر عبدالرحمن جامی مدینے میں آ گیا تو مجھ محمد کو قبر انور سے نکل کر جامی کو سینے کے ساتھ لگانا پڑا. کہتے ہیں کھڑے ہو کے جامی نے کہا اکھی سونے نو ہوائے لی, اکھی سونے نو ہوائے لی, جے تیرا گزر ہوئے, جے تیرا گزر ہوئے, میں مر کے بھی نہیں مرتا, سونے آج تیری نظر ہوئے. حضرت عبدالرحمن جامی کا عشق ایسا تھا کہ میرے مصطفیٰ قبر انور سے نکل کر استقبال کرتے ہیں. جتنی تڑپ ہوگی نا آپ کے اندر اتنی محبت مصطفیٰ کو آپ کے ساتھ